नहमदुहु व नुसल्ली व नुसल्लिमु अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद। इरफान शाह मशहदी साहब कल तक जिन लोगों से मुनाज़रे किया करते थे उन्हें मरासी का बेटा कहा करते थे, मुनाफिक कहा करते थे। खासकर हवेलिया ग्रुप के साथ तो शाह साहब का ऐसा ज़बरदस्त मुनाज़रा हुआ है, वो भी मैं आपको दिखाऊंगा। आज इरफान शाह मशहदी साहब उन्हीं लोगों के साथ बैठकर उनकी महफिल अटेंड करते हैं, उनके साथ खाने खाते हैं। न जाने हवेलिया ग्रुप के पास या राबसियों के पास कौन सी ऐसी बूटी है जो इरफान शाह साहब को सुनाई गई और इरफान शाह साहब उनकी तरफ हो गए, उनकी बातों में आ गए। कल तक इरफान शाह मशहदी साहब अमीर मुआविया रज़ी अल्लाह तआला के दिफा में मुनाज़रे करते थे, आज गुस्ताखाने अमीर मुआविया के साथ बैठकर बातें करते हैं। इरफान शाह मशहदी साहब, आप पहले ठीक थे या अब ठीक हैं? पहले गुमराह थे या अब गुमराह हैं? और दाता अली अजमेरी रहमतुल्लाह अलैह की निगाह में अमीर मुआविया का क्या मकाम व मर्तबा है, ये क्लिप मैं चलाऊंगा मुज़फ्फर हुसैन शाह साहब का, ये भी आप देखेंगे। शाह साहब ने कितने जबरदस्त दलाइल के साथ ये साबित किया है कि दाता अली अजमेरी की नजर में अमीर मुआविया का मकाम व मर्तबा क्या है। दाता अली अजमेरी को मानने वाला अगर अमीर मुआविया की शान में गुस्ताखी करता है या उनको नहीं मानता, फिर दाता अली अजमेरी को मानने का उसका दावा भी झूठा है। अगर कोई अमीर मुआविया की शान में गुस्ताखी करता है तो फिर इमाम हसन मुज्तबा रज़ी अल्लाह तआला का भी वो गुस्ताख है, इमाम हुसैन का भी गुस्ताख है। इस बात को साबित किया है मुज़फ्फर हुसैन शाह साहब ने। आइए, पहला क्लिप इरफान शाह मशहदी साहब का है और दूसरा मुज़फ्फर हुसैन शाह साहब का है। इस वीडियो को आखिर तक देखें। हो सके तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लें, प्यारा से कमेंट्स भी कर दें, हो सके तो लाइक भी कर दें और इस वीडियो को ज्यादा से ज्यादा शेयर करें। आखिर तक इस वीडियो को जरूर देखें। तो हमारी रगों में अली का खून है। अली, आप थोड़ा हिले है ना, मैं आप अपनी जगह पे बैठे ना, आराम से बैठा हूं, बिल्कुल कर रहा हूँ ना मैं। बिल्कुल आपके साहबजादा साहब को तारीफ नहीं आती कि मुनाज़रा कहते किसे? जी, मेरे समझ आई? मेरे साहबजादा साहब। और यार, आपके थे होंगे क्या? आप हमारे साथ बातें करते हो? खामोशी से बैठो आप। हमारे पीर है, हमारे फलान है। आपके पीर है वो साहबा को जन्मी कह रहे हैं, तो हमारे नजदीक तो वो जन्मी है जो साहबा को जन्मी कहे। आपका होगा पीर, आप तो अपने सर पे बिठाए। तो हमारे नजदीक तो वो जन्मी है जो साहबा को जन्मी कहे। आपका होगा पीर, आप तो अपने सर पे बिठाए। तो हमारे नजदीक तो वो जन्मी है जो साहबा को जन्मी कहे। आपका होगा पीर, आप तो अपने सर पे बिठाए। जो नबी पाक अलैहिस्सलाम के साहबा को जन्मी समझेगा, हम तो उसे मुसलमान ही नहीं समझते। हम कैसे मुसलमान समझे उसे? रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने खुद फरमाया है कि जो मेरे सहाबा किराम के बारे में गलत बात करे तो काफिर है, उसको तो हद लगनी चाहिए। और आपके सामने वो कह रहे होंगे हम उनको जन्मी मानते, तो फिर किस तरीके से ये बात कर सकते हैं? खुदा के लिए बोलो। अगर आप में हिम्मत है, तौफीक है आपको और आपको कुछ आता है तो मुनाज़रे की इबारत बोलो। मुनाज़रा की तारीफ इल्म मुनाज़रा की रोशनी में क्या है, बोलो बस। मैंने अर्ज़ कर दी ना कि दो मसलकों में फुरूई इख्तिलाफ। हम मसलकों का क्या मतलब? हम मसलकों का कोई कहाँ ये तारीफ लिखी है? हम मसलकों में ये किसने लिखा है? मैं अर्ज़ करता हूँ कि क़िबला वाले साहब की, वाले साहब, आपके वाले साहब क्या है? मुहद्दिस हैं। मुहद्दिस हैं। अहले सुन्नत की बात करो। अहले सुन्नत अहले सुन्नत की बात करो। आपका वाले तो अलग बात करता है, साहबा को जन्मी कहते हैं, हम उसे क्या समझते हैं? आपकी मौजूदगी में एक मरासी के बेटे ने ये दावा किया है कि मैं चैलेंज करता हूँ तमाम अहले सुन्नत को, मुल्ला क्या है, मौलवी क्या है। वो कैसेट हमारे पास पहुंची, उस कुत्ते को हमारे सामने कीजिए, उस कुत्ते को हमारे सामने कीजिए, उस कुत्ते को हमारे सामने कीजिए। कौन है वो कंजर जिसने ये दावा किया? लाइए हमारे सामने उसे। जब आपकी ये औकात है कि आपको इल्म मुनाज़रा की तारीफ भी नहीं आती, आप ये बात करना चाहता हूँ। दाता साहब कहते हैं कि जब वो बंदा गरीब हजरत इमाम अली मकाम इमाम हुसैन के पास आया, कहने लगा हुजूर घर में खाने को नहीं, कई दिन से फाके हैं। इमाम ने आंख बंद की, गहरा मुराकबा किया। दाता साहब लिखते हैं इमाम ने आंख खोलकर कहा, मुस्कुरा कर कहा, थोड़ा रुक जा, मेरा रिज्क। जुमला क्या है? मेरा रिज्क रास्ते में है। दाता साहब लिख रहे हैं मेरा रिज्क रास्ते में है। अभी थोड़ी देर गुजरी, हजरत अमीर मुआविया रज़ी अल्लाह अन्हु, जिनका नाम लेना लोगों ने जुर्म बना दिया है, दाता साहब लंबा नाम लिखते हैं। बोलो सुभान अल्लाह। है रात लाहौर में ही है। अब गौर कीजिए, दाता साहब रहमतुल्लाह अलैह लिखते हैं कि हजरत अमीर मुआविया ने 5000 दिरहम की 5 थैलियां बनवाकर मुल्क शाम से रवाना की इमाम हुसैन की। और इमाम हुसैन आंख बंद करके देख रहे हैं, फरमा रहे मेरा रिज्क। क्या कह रहे हैं? हजरत मुआविया का हदिये को क्या कह रहे हैं? जिस मुआविया रज़ी अल्लाह अन्हु के हदिये को हुसैन अपना रिज्क कहे, उस मुआविया को हम अपना ना कहें तो क्या कहें?
یہ تم ہو جو کہتے ہو کہ ان کی منقبت نہیں ہوتی. داتا صاحب نے تو لکھ دی ہے. جب آپ کی اور آپ کے ابا کی منقبت ہو سکتی ہے تو صحابی کی کیوں نہیں ہو سکتی؟ توجہ ہے آپ کی. کہتے ہیں جی سکوت ہے. میں نے کہا خاموشی مشاجرات میں ہے، فضائل میں نہیں، دھوکہ نہ دو. حضرت داتا صاحب لکھتے ہیں 5000 درہم کی 5 تھیلیاں بندہ آیا امام علی مقام کو دیا اور کہنے لگا کہ یہ جناب معاویہ کی طرف سے ہیں اور وہ بڑے شرمندہ ہیں، کہہ رہے ہیں کہ ذرا تاخیر ہو گئی ہے، یہ قبول فرما لیں اور بھی روانہ کر دیا جائے گا. یہ داتا صاحب نے لکھا، سید نے لکھا. آج کہتے تم سید ہو معاویہ کا ذکر کرتے ہو. ہم نے کہا ہم سیدوں کے در کے کتے ہیں، اس لیے معاویہ. یہ داتا صاحب نے لکھا. بولو سبحان اللہ. اور ساتھ میں داتا صاحب کیا لکھتے ہیں، کیونکہ امام حسین کی بات ہے نا. حضرت داتا صاحب امام حسین کے بارے میں لکھتے ہیں کہ آپ کی زندگی کا ہر لمحہ طریقت کا اصول ہے. آپ کی زندگی کا ہر لمحہ طریقت کا اصول ہے اور آپ کی زندگی کا ہر لمحہ صالحین کے لیے بیان حیات ہے. یہ دیکھیں داتا صاحب رحمۃ اللہ علیہ کا جملہ بڑا قیمتی ہے، اس لیے میں بغیر کسی تصرف کے آپ کے سامنے ذرا جلدی سے پڑھ دینا چاہتا ہوں. یہ داتا صاحب کی کتاب کشف المحجوب میں نے کھول دی. ٹھیک ہے، اب آپ دیکھیں سرکار داتا صاحب رحمۃ اللہ علیہ کا جملہ ذرا غور سے دیکھیں. یہ ہے امام حسین. ٹھیک ہے جی، یہ ہے امام حسین رضی اللہ تعالیٰ. یہ دیکھیے داتا صاحب کی کتاب کشف المحجوب سے. ٹھیک ہے جی، اس کا صفحہ نمبر ہے 127. 127. تھوڑا وقت گزر رہا ہے لیکن آستانہ مستند ہے تو بات مستند ہونی چاہیے. امام میں ترجمہ داتین بن علی رضی اللہ عنہ، آپ اہل ابتلاء کے قبلہ. اب اتنی اردو یعنی جن پر آزمائشیں آتی ہیں ان کے آپ قبلہ ہیں. دین کے لیے جن پر پریشانی آتی، فرماتے آپ اہل ابتلاء کے قبلہ، رہنما شہید دشت کربلا ہیں. آگے ذرا جملہ، سارے علی پور شریف کے خدام خادم اور اہل سنت داتا صاحب مزار مقدس میں گواہ ہیں. کیا لکھتے ہیں داتا صاحب؟ اور تمام اہل طریقت آپ کے حال کی درستگی پر متفق ہیں. اس لیے کیوں متفق ہیں؟ سارے اہل طریقت امام حسین کے حال پر متفق ہیں. آگے دلیل دیتے، توجہ، کہتے ہیں اس لیے متفق ہیں کہ جب تک حق ظاہر اور غالب رہا، فیصلہ کر دیا داتا صاحب نے، جب تک حق ظاہر اور غالب رہا آپ حق کے فرمان بردار رہے، اور جب حق مغلوب اور مفقود ہوا تو تلوار کھینچ کر میدان میں نکل آئے. سمجھے آپ کیا لکھا داتا صاحب نے؟ امام علی مقام نے کس کے خلاف تلوار اٹھائی؟ یزید پلید. کس کے خلاف اٹھائی؟ یزید پلید کے خلاف. داتا صاحب کہتے کیوں اٹھائی؟ کیونکہ اس دور میں اسلام جھک رہا تھا، لیکن جب تک حق غالب تھا تلوار نہیں اٹھائی. کس کے خلاف نہیں اٹھائی؟ ابو بکر کے خلاف نہیں اٹھائی، عمر کے خلاف، عثمان کے خلاف، مولا علی کے خلاف، امام حسن کے خلاف، جناب معاویہ کے خلاف. میں نے کہا کیا بک بک کر رہے ہو؟ گنج بخش فیض عالم نے ہمیں معرفت بھی عطا فرما دی، شریعت بھی عطا فرما دی. فرمایا جب تک حق غالب تھا حسین فرمان بردار رہے. جب تک حق غالب تھا حسین حق کے فرمان بردار رہے. جب حق کو جھکتا ہوا دیکھا تو تلوار نکال دیا. آج سنی داتا صاحب کی کتاب کو پڑھ کر کہتا ہے جس کے لیے حسین نے تلوار نہیں نکالی ہم اس سے محبت کریں گے، اور جس کے لیے تلوار نکال دی اس کو جوتوں کے نیچے رکھیں. اب کون سنی ہے جو جناب معاویہ کے خلاف محبت کرے؟ ہیں من گھڑت واقعات. میں نے کہا صوفیوں میں سب سے مستند کتاب داتا صاحب کی. بولو.